आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आरती। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी और जापान के उनके हम मनसब किशिदा फूमियो के दरमियान आज नई दिल्ली में बातचीत हुई। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई राहुल गांधी की जमहूरियत से मुतालिक रायजनी और अडानी ग्रुप मामले पर आज दोपहर 2 बजे तक मुलतवी की गई। स्विट्जरलैंड के सबसे बड़े बैंक यूबीएस ने हंगामी राहत सौदे के तहत मुश्किलात में घिरे क्रेडिट स्विस का कंट्रोल संभालने से इत्तेफाक कर लिया है। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन आवाम के लिए खोल दिया गया है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आज आईएसएसएफ आलमी कप निशानेबाजी चैंपियनशिप शुरू होगी और आईबीए खवातीन की आलमी मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में आज भारत की साक्षी चौधरी का मुकाबला कजाकिस्तान की उरकबाएव शारजा से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी और जापान के वजीर-ए-आजम फूमियो किशिदा के दरमियान नई दिल्ली में आज दो तरफा वफ्द की सतह की बातचीत हुई, जिसके बाद अपने बयान में जनाब मोदी ने कहा कि इस मीटिंग का मकसद गरीब मुल्कों की हौसला अफजाई करना है कि वो आवाज उठाएं और भारत जापान शराकतदारी को मुस्तहकम करना है। उन्होंने खास तौर पर कहा कि भारत की G20 क़यादत का एक अहम सुतून गरीब मुल्कों की तरजीहात के बारे में आवाज उठाना है। उन्होंने ये भी कहा कि एक ऐसी सकाफत जो वसुधैव कुटुंबकम में यकीन रखती है, उसका यकीन इस बात में है कि हर एक को साथ लेकर चला जाए। जनाब मोदी ने जोर देकर कहा कि ये साल मुनफरिद है, जैसा कि भारत और जापान G20 और G7 की सदारत बिलतरतीब संभालेंगे। उन्होंने कहा कि ये एक बड़ा मौका है जब मुश्तरका मफादात और तरजीहात पर मिलकर काम किया जा सकता है। 2019 में भारत जापान मुसाफकती शराकतदारी कायम हुई थी। वजीर-ए-आजम ने कहा कि इस शराकतदारी के तहत दोनों मुल्कों ने लॉजिस्टिक्स, खुराक की डिब्बाबंदी और MSME के मामलात पर तवज्जो दी। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात और सलाह मशवरा का सिलसिला जारी रहेगा और भारत जापान ताल्लुकात को एक नई ऊंचाई हासिल होगी। भारत और जापान के दरमियान एक दूसरे के यहां सियाहती दौरे के साल 2023 से हिमालय और माउंट फ्यूजी के दरमियान राब्ता कायम हो रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत जापान खुसूसी हिकमत अमली और आलमी शराकतदारी मुश्तरका जमहूरी इक़दार और बैनुल अक़वामी मंजरनामे में कानून की बालादस्ती के एहतराम पर मबनी है। उन्होंने इशारा दिया कि भारत जापान खुसूसी हिकमत अमली और आलमी शराकतदारी को मुस्तहकम करना भारत और जापान दोनों शराकतदारों के लिए अहम है। उन्होंने कहा कि इस शराकतदारी से भारत बहरुल काहिल खित्ते में अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम को फरोग़ हासिल होगा। वजीर-ए-आजम मोदी ने जनाब किशिदा का शुक्रिया अदा किया और उन्होंने उन्हें इस साल के आखिर में जापान में मुनक़िद होने वाली G7 सरबराह मुलाकात में शिरकत की दावत दी। जापान के वजीर-ए-आजम भारत के 2 रोज़ा दौरे पर आज सुबह नई दिल्ली पहुंचे थे। उनकी आमद पर इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी के वजीर मुमलिकत राजीव चंद्रशेखर ने उनका इस्तकबाल किया था। जापान के वजीर-ए-आजम का भारत का ये दूसरा दौरा है। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में आज भी राहुल गांधी की जमहूरियत से मुतालिक रायजनी और अडानी ग्रुप मामले पर हंगामा आराई जारी रही। लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। लोकसभा में जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई थी तो हुक्मरां पार्टी के अरकान ने राहुल गांधी की रायजनी पर उनकी तरफ से मुआफी मांगने के मुतालबे को दोहराते हुए नारे लगाने शुरू कर दिए। कांग्रेस, डीएमके, एनसीपी और दीगर अरकान ने अडानी ग्रुप मामले की एक मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के जरिए तहकीकात के मुतालबे पर ऐवान के वस्त में आ गए। स्पीकर ओम बिरला ने ऐवान में नज़्म-ओ-ज़ब्त बरकरार रखने की कई बार अपील की, लेकिन शोर-ओ-गुल जारी रहा। उन्होंने वक्फ़े सवालात जारी रखने की कोशिश की, जो बेसूद रही। बाद में ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। चीन के इंटरनेट सारिफीन में वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी के तई गहरा एहतराम पाया जाता है। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक, जिसका उन्वान है चीन में भारत को किस नजरिए से देखा जाता है, अमेरिका में कायम एक बैनुल अक़वामी ऑनलाइन न्यूज मैगजीन में शाये हुई है, जिसके मुताबिक चीन के इंटरनेट के सारिफीन ने जनाब मोदी को एक नए अंदाज का लक़ब
مودی لاؤزیان دیا ہے۔ چین میں لاؤزیان کا مطلب ایک ایسا شخص ہوتا ہے جو معمر ہو اور جو اپنی کچھ خاصیتوں کے ساتھ لافانی ہو۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کووڈ-19 کے 918 نئے کیسز درج کیے گئے ہیں۔ صحت کی مرکزی وزارت نے بتایا کہ اسی مدت میں 479 افراد صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ ملک میں صحت یابی کی شرح فی الحال 98.8% ہے۔ زیر علاج مریضوں کی تعداد فی الحال 6,350 ہے جو 0.01% ہے۔ وزارت نے بتایا کہ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت پچھلے 24 گھنٹے میں 1200 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں ایشیا کا سب سے بڑا ٹولپ گارڈن عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے افتتاحی تقریب میں شرکت کی اور دنیا بھر کے لوگوں کو جموں کشمیر آنے اور جموں کشمیر کے لوگوں کی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہونے اور 16 لاکھ گلے لالا کی مسحور کن خوبصورتی دریافت کرنے کے لیے جموں کشمیر آنے کی دعوت دی۔ جناب سنہا نے کہا کہ پچھلے سال اور اس سال 1.88 کروڑ سیاحوں کو جموں کشمیر کا دورہ کیا ہے جو کہ ایک بڑا ریکارڈ ہے۔ پنجاب پولیس نے فوجداری الزامات میں مطلوب وارث پنجاب ڈے WPD کے کارندوں پر کل بھی اپنی کارروائی جاری رکھی اور ریاست میں امن و امان میں خلل ڈالنے کی کوشش کرنے والے 112 افراد کو بھی احتیاطاً گرفتار کیا۔ پنجاب پولیس کے ترجمان نے کہا، امرت پال سنگھ فرار ہے اور اسے گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پولیس کمشنر کی قیادت میں پنجاب پولیس اور مرکزی نیم فوجی فورسز نے پوری ریاست میں فلیگ مارچ کیا۔ امن اور بھائی چارہ برقرار رکھنے کی خاطر شہریوں سے اپیل کرنے کے لیے ریاست کے تمام ضلعوں میں سول انتظامیہ اور پنجاب پولیس نے مشترکہ امن کمیٹی میٹنگیں منعقد کیں۔ ترجمان نے مزید کہا کہ اگر کوئی شخص فرضی خبریں یا افواہیں پھیلاتا ہوا یا نفرت انگیز تقریر کرتا ہوا پایا گیا تو اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ بھارت کی G20 صدارت کے تحت سول 20 یا C20 کی ابتدائی میٹنگ آج مہاراشٹر کے شہر ناگپور میں شروع ہو رہی ہے۔ اس میں شرکت کے لیے مختلف ملکوں کے مندوبین وہاں پہنچ چکے ہیں۔ G20 سیکریٹریٹ کے تحت C2 رابطہ گروپوں میں سے ایک گروپ ہے جو سول سوسائٹی تنظیموں اور غیر سرکاری تنظیموں NGOs کو مختلف معاملات پر اپنی رائے کا اظہار کرنے اور تبادلہ خیال کرنے کا وسیلہ فراہم کرتا ہے۔ سوئس نیشنل بینک نے کہا ہے کہ UBS بحران سے متاثرہ کریڈٹ سوئس کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے گا۔ دو بینکوں اور ملک کے مالی انضباطی اداروں کے درمیان سوئٹزرلینڈ میں ایمرجنسی بات چیت کے بعد یہ اعلان کیا گیا ہے۔ سوئس نیشنل بینک نے کہا ہے کہ مالی مارکیٹس کا اعتماد بحال کرنے اور معیشت کو لاحق خطرات سے نمٹنے کے لیے یہ سمجھوتہ بہترین راستہ ہے۔ سوئٹزرلینڈ کے صدر نے کہا ہے کہ سوئس وفاقی کونسل نے اس تبدیلی کا خیر مقدم کیا ہے۔ نشانے بازی سے متعلق بین الاقوامی اسپورٹس فیڈریشن ISSF عالمی کپ نشانے بازی چیمپئن شپ کا اہتمام مدھیہ پردیش کے شہر بھوپال میں کیا جا رہا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ باضابطہ افتتاحی تقریب کل ہوگی جبکہ نشانے بازی مقابلے اس مہینے کی 22 تاریخ سے مدھیہ پردیش ریاستی نشانے بازی اکیڈمی میں شروع ہوں گے۔ نئی دلی میں جاری خواتین کی IBA عالمی باکسنگ چیمپئن شپ 2023 میں بھارت کی ساکشی چودھری آج دن میں 2 بجے 50 سے 52 کلو گرام کے زمرے میں قازقستان کی اورابیکیاوا زاہیزیرا کا سامنا کریں گی۔ کل نئی دلی میں نگہت زریں خواتین کے عالمی چیمپئن شپ کے کوارٹر فائنل میں پہنچی تھی۔ نگہت نے پری کوارٹر فائنل میں جگہ بنانے کے لیے الجیریا کی بولم رامسیا کو 50 کلو گرام کے مقابلے میں شکست دی تھی۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور جاپان کے ان کے ہم منصب کشیدا فومیو کے درمیان آج نئی دلی میں بات چیت ہوئی۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کی کارروائی راہل گاندھی کی جمہوریت سے متعلق رائے زنی اور اڈانی گروپ معاملے پر آج دوپہر 2 بجے تک ملتوی کی گئی۔ سوئٹزرلینڈ کے سب سے بڑے بینک UBS نے ہنگامی راحت سودے کے تحت مشکلات میں گھرے کریڈٹ سوئس کا کنٹرول سنبھالنے سے اتفاق کر لیا ہے۔ جموں کشمیر میں سری نگر میں ایشیا کا سب سے بڑا ٹولپ گارڈن عوام کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال میں آج ISSF عالمی کپ نشانے بازی چیمپئن شپ شروع ہوگی اور اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔